गांव से चंद फरलांग उधर ही प्रिंसेस तारा इस जगह रुक गई जहां एक देहाती बैलगाड़ी लिए खड़ा था। प्रिंसेस तारा ने धीमी आवाज में इससे बहुत मुख्तसर बात की और फिर वो देहाती गांव की तरफ चला गया। अब हम इस गाड़ी पर सफर करेंगे, प्रिंसेस तारा ने अजीब सी मुस्कुराहट के साथ कहा। हम बैलगाड़ी में सवार हो गए। प्रिंसेस तारा ने बैलों की बागें अपने हाथों में संभाली और बैलगाड़ी एक तरफ चल पड़ी। अब हमारी मंजिल, मैंने प्रिंसेस तारा से सवाल करना चाहा था, लेकिन मेरा जुमला पूरा नहीं हो सका। एक धमाके की आवाज ने हम तीनों ही को चौंका दिया था। ये क्या? डॉक्टर काचार के मुंह से बेख्तियार निकला था। प्रिंसेस तारा ने एक तवील सांस ली, फिर वो कोई जवाब देने ही वाली थी कि पेदर पे धमाके सुनाई देने लगे। 16 आदमियों और 8 ट्रकों का ज़िया, प्रिंसेस तारा ने ठंडी सांस लेकर कहा। क्या मतलब? मैं बोल पड़ा। हेलीकॉप्टर को पुलिस कमिश्नर से मालूम हो गया होगा कि इन ट्रकों का मिलिट्री से कोई ताल्लुक नहीं है। चुनाचे हेलीकॉप्टर ने एक ग्रेनेड फेंककर काफिले को रोकने की कोशिश की होगी, लेकिन जब काफिला नहीं रुका तो अब पे दर पे ग्रेनेड फेंके जा रहे हैं। मुमकिन है कि अब और 2-1 हेलीकॉप्टर भी पहुंच गए हो। क्या वो ग्रेनेड ट्रकों पर फेंके जा रहे हैं? इस इम्कान को नजरअंदाज नहीं किया जा सकता, इसीलिए मैंने कहा था कि 16 आदमियों और 8 ट्रकों का नुकसान होगा। इन लोगों को यही हुक्म था कि वो खुद को किसी कीमत पर भी पुलिस के हवाले ना करें। ये तो, मैं मुस्तरिब होकर बोला, इंसानी जानों के अलावा गालिबन माली तौर पर भी लाखों का नुकसान होगा। मैं इन ट्रकों की मालियत का अंदाजा तो लगा ही सकता हूँ। तुम्हारी खातिर, प्रिंसेस तारा ने मेरी तरफ देखकर कहा। क्या मतलब? हमें इस बात की इजाजत दे दी गई है कि तुम्हारी खातिर इससे सैकड़ों गुना नुकसान भी बर्दाश्त कर लें। ये इजाजत किसने दी है? अभी वक्त नहीं आया कि तुम्हें इसका जवाब दिया जाए। मैं झुंझला सा गया। न जाने वो वक्त कब आएगा जब मैं कोई बात जान सकूं। धमाकों की आवाजें अब भी सुनाई दे रही थी। डॉक्टर काचार पहलू बदल कर बोला। क्या इन ट्रकों से जवाबी कार्रवाई नहीं की जा रही है? यकीनन की जा रही होगी, लेकिन हमें इसका अंदाजा नहीं हो सकता। क्यों? हमारे आदमियों के पास सिर्फ स्टेन गन है और वो साइलेंट है कि इनकी आवाज हमारे कानों तक नहीं पहुंच सकती। वो देखिए, प्रिंसेस तारा ने जल्दी से एक तरफ इशारा किया, लेकिन जब मैंने और डॉक्टर काचार ने उस तरफ देखा तो हमें कुछ भी नजर नहीं आया। क्या था? मुझसे पहले डॉक्टर काचार बोल पड़ा। फिजा में एक बहुत बड़ा शोला चमका था। प्रिंसेस तारा ने जवाब दिया। गालिबन हमारे आदमियों ने इस हेलीकॉप्टर को तबाह कर दिया है। गोया अब हमारे इन आदमियों के लिए खतरा नहीं रहा, लेकिन इसी वक्त फिर एक ग्रेनेड का धमाका सुनाई दिया और प्रिंसेस तारा डॉक्टर काचार की तरफ देखती हुई तल्खी से मुस्कुराई। मैंने कहा था ना कि कुछ और हेलीकॉप्टर्स भी पहुंच गए होंगे। ग्रेनेड के धमाके बराबर सुनाई देते रहे। प्रिंसेस फिर बोली, हमारे आदमी मौत की दहलीज तक चले जाएंगे, लेकिन हथियार नहीं डालेंगे, क्योंकि शाह का यही हुक्म है। शाह? मैं चौंका। प्रिंसेस तारा ने इस तरह एक तवील सांस ली जैसे इसे इदराक हुआ हो कि इसके मुंह से सहवन कोई ऐसी बात निकल गई थी जो इसे नहीं कहना चाहिए थी। डॉक्टर, अब प्रिंसेस तारा इस तरह डॉक्टर काचार की तरफ मुतवज्जो हो गई जैसे मैंने इससे कुछ कहा ही नहीं था। मैं एक बार फिर बुरी तरह जला गया। मैं प्रिंसेस तारा की बात काटता हुआ गुराया। मेरा ख्याल है कि मैंने किसी दीवार से बात नहीं की थी। मुझे अफसोस है, प्रिंसेस तारा ने आहिस्ता से कहा, लेकिन मुझे इजहार अफसोस से नहीं, अपने सवाल के जवाब से दिलचस्पी है। मैंने तल्खी से कहा, तुम्हारे सब सवालों का जवाब इकट्ठा ही मिल जाएगा। जैसा कि मैं पहले भी कह चुकी हूँ कि वो वक्त अभी नहीं आया। क्या वो मेरे मरने के बाद आएगा? मेरा दिमाग गर्म हो चुका था। इस वक्त डॉक्टर काचार ने दखल अंदाजी की। वो मेरा शाना थपकता हुआ बोला, माय डियर, ये नाजुक वक्त आपस में लड़ने झगड़ने के लिए नहीं है। डॉक्टर का लहजा इतना मुशफिकाना था कि मैं कुछ कहने की बजाय अपना निचला होंठ दांतों से काटने लगा। डॉक्टर, प्रिंसेस तारा भराई हुई आवाज में बोली, हमारे साथी इस वक्त मौत के शोलों में घिरे हुए हैं। इनका अंजाम साफ जाहिर है, लेकिन मेरा दिल चाह रहा है कि एक मर्तबा इन लोगों से राब्ता कायम करके सूरत हाल मालूम करूं। क्या ये मुमकिन है? डॉक्टर काचार ने जल्दी से पूछा। जी हाँ, मुमकिन तो है, प्रिंसेस तारा ने आहिस्ता से कहा। कैसे? प्रिंसेस तारा ने जवाब देने की बजाय अपने लिबास में पोशीदा एक छोटी सी चीज निकाली जो बज़ाहिर ट्रांजिस्टर मालूम हो रही थी, लेकिन जल्द ही मुझे मालूम हो गया कि वो ट्रांसमीटर था। प्रिंसेस तारा ने इसका एक बटन दबाकर अपने मुंह के करीब लाकर कहना शुरू किया, हेलो हेलो 016, हेलो 016, पी कॉलिंग, 016, पी कॉलिंग। इसने कई मर्तबा ये सवाल दोहराया, लेकिन ट्रांसमीटर से कोई जवाब नहीं मिला। ओह दफतन, प्रिंसेस तारा ने एक तवील सांस ली और ट्रांसमीटर का स्विच ऑफ कर दिया। क्यों? डॉक्टर काचार बोला। ट्रांसमीटर जाम है। प्रिंसेस तारा ने कहते हुए इस अंगूठी की तरफ देखा जो मैं अपने दाएं हाथ की उंगली में पहने हुए था। ये अंगूठी मुझे प्रिंसेस तारा ही ने दी थी और बताया था कि इसकी मौजूदगी में आसपास का कोई ट्रांसमीटर काम नहीं कर सकता। हकीकत भी यही थी कि मैंने इसकी मौजूदगी में कभी रेणुका देवी की आवाज नहीं सुनी थी, लेकिन मैं तो क्या, प्रिंसेस तारा को भी इसका इल्म नहीं हो सका था कि मेरे पास वो ट्रांसमीटर है किस शक्ल में। बैलगाड़ी मखसूस रफ्तार से एक तरफ रवा थी और प्रिंसेस तारा डॉक्टर काचार को बता रही थी कि इसका ट्रांसमीटर जाम क्यों हो गया है।
डॉक्टर काचार ने सर हिलाया। तो फिर अब एक ही सूरत है क्या? इस अंगूठी में पोशीदा वो आला कितनी दूर तक के ट्रांसमीटर्स को जाम कर सकता है? 50 गज के फासले तक ये मौसर रहता है। तो फिर डॉक्टर काचार ने मेरी तरफ देखा। माय डियर, अगर तुम बुरा ना मानो तो गाड़ी से उतरकर 50-60 गज दूर चले जाओ। मैं इस अंगूठी ही को उतारकर दूर फेंक देता हूँ। हरगिज नहीं, प्रिंसेस तारा जल्दी से बोली। इस सूरत में रेणुका हम लोगों की बातें सुन लेगी और इसे मालूम हो जाएगा कि हम कहाँ हैं। अच्छा, मैंने एक तवील सांस ली। मैं गाड़ी से उतर जाता हूँ। शुक्रिया डियर, डॉक्टर काचार ने कहा। धमाकों की आवाजें बंद हो चुकी हैं। प्रिंसेस तारा बड़बड़ाई। गालबन खेल खत्म हो चुका है। गोया अब ट्रांसमीटर को काम में लाने की जरूरत नहीं है? मैंने पूछा। जरूरत तो है। जब वो लोग खत्म हो चुके तो अब किससे राब्ता कायम होगा? अब मैं अपने उन आदमियों से राब्ता कायम करूंगी जो शहर में हैं और इन सरकारी सरगर्मियों पर नजर रखे हुए हैं जो हमारे खिलाफ की जा रही होंगी। मैंने एक तवील सांस ली और बैल गाड़ी से उतर गया जो प्रिंसेस तारा ने एक जगह रोक दी थी। एक मर्तबा फिर शुक्रिया डियर, काचार बोला। मैंने कुछ नहीं कहा और एक तरफ बढ़ता चला गया। मैं झोंक में शायद ज्यादा ही दूर निकल जाता, लेकिन इसी वक्त डॉक्टर काचार ने चीख कर कहा, बस काफी है, अब रुक जाओ। मैंने मुड़कर देखा। गालबन दरमियानी फासला 60 गज से भी कुछ ज्यादा हो गया था। मैंने प्रिंसेस तारा को ट्रांसमीटर इस्तेमाल करते हुए देखा, लेकिन इसकी आवाज मुझ तक नहीं पहुंच सकती थी। हालात मुझे अब भी एक बेबस तिनके की तरह बहाए लिए जा रहे थे। मुझे कुछ मालूम नहीं था कि ये सब क्या हो रहा है। मेरी उलझनें कम होने की बजाय कुछ और बढ़ रही थी। प्रिंसेस तारा के मुंह से निकले हुए एक लफ्ज शान ने मुझे और ज्यादा उलझा दिया था। आखिर ये कौन सी शख्सियत थी जिसके हुक्म से 16 आदमियों ने अपनी जिंदगी कुर्बान कर दी थी? अगर वो ट्रक रोक देते तो ज्यादा से ज्यादा गिरफ्तार कर लिए जाते। हलाकत इनका मुकद्दर नहीं बनती, लेकिन शाह के हुक्म पर उन्होंने खुद को कुर्बान कर दिया था। कोई 5 मिनट बाद डॉक्टर काचार ने बुलंद आवाज में मुझसे वापस आने के लिए कहा। जब मैं उनके करीब पहुंचा तो मैंने देखा कि वो दोनों ही बहुत ज्यादा परेशान नजर आ रहे थे। जैसे ही मैं बैठा, प्रिंसेस तारा बैलगाड़ी को हरकत में ले आई और जल्द ही मैंने महसूस कर लिया कि इस मर्तबा उसने रास्ता तब्दील कर लिया था। न जाने क्यों मेरा दिल नहीं चाह रहा था कि प्रिंसेस तारा से मुखातिब हूँ। इसलिए मैंने डॉक्टर काचार से कहा, क्या कोई परेशान कुन सूरत हाल पैदा हो गई है? डॉक्टर काचार ने पुरतशवीश अंदाज में सर हिलाया। मैंने फिर सवाल किया, क्या वो सब ट्रक तबाह हो गए? हाँ, डॉक्टर काचार ने जवाब दिया, लेकिन हमारी परेशानी का सबब कुछ और है। वो क्या? मैंने बेचैनी से पूछा। हमारे दुश्मनों को पूरी तरह यकीन नहीं आया है कि हम उन ट्रकों के साथ खत्म हो गए होंगे, इसलिए अब उन लोगों ने फौरी तौर पर एक बहुत बड़ा ऑपरेशन शुरू किया है। मिलिट्री पुलिस ने इस इलाके को कई मील का खतर बनाकर चारों तरफ से घेर लिया है और अब वो हमें तलाश करते हुए आहिस्ता आहिस्ता इस दायरे को तंग करते जा रहे हैं। प्रिंसेस तारा के आदमी ने ट्रांसमीटर पर इस ऑपरेशन की इत्तला दी है। आखिर हम लोगों के लिए इतनी तगदो क्यों? मैं उलझ कर बोला। तुम इनके लिए बहुत अहम हो, मगर क्यों? क्यों? बहुत जल्द तुम्हें इसका इल्म होने वाला है। मैंने कुछ कहा तो नहीं, लेकिन मैं बहुत बुरी तरह झुंझला गया था। अब मुझे इस लफ्ज बहुत जल्द से चिढ़ होती जा रही थी। न जाने ये बहुत जल्द कितने अरसे में होता। अब हम कहाँ जा रहे हैं? मैंने कदरे तवक्कुफ से पूछा। पहले तो स्टेशन का कसद था, लेकिन हालात ऐसे हो गए हैं कि फिलहाल हम दुश्मन के नरगे से नहीं निकल सकते, इसलिए हमें अपने तौर पर एक पनाहगाह की जरूरत है। जब तक ये खतरा बाकी है हमें खुद को पोशीदा रखना होगा। पनाहगाह? मेरी बात पूरी होने से पहले ही डॉक्टर काचार समझ गया। वो बोला, हमें बूढ़े कैशव के खेतों तक पहुंचना है। ये कौन है? ये तो प्रिंसेस तारा ही को मालूम है। मुझे सिर्फ इतना बताया गया है कि इस इंसान ने अपना गल्ला जखीरा करने के लिए अपनी कोठरी में एक तहखाना बना रखा है और हमें फिलहाल उससे ज्यादा महफूज जगह कम से कम इस इलाके में तो नहीं मिल सकती। क्या कैशव हमें पनाह देने के लिए तैयार हो जाएगा? प्रिंसेस तारा ने किसी वजह से ही इसके बारे में सोचा होगा। इस गुफ्तगू के दौरान में प्रिंसेस तारा ने एक मर्तबा भी कुछ बोलने की जहमत नहीं की थी। वो खामोशी से बहलों को हंकाती रही और इसकी नजरें इर्द गिर्द का जायजा लेती रही। फिर कुछ देर तक मैं और डॉक्टर काचार भी खामोशी रहे। ये जमुना का वो किनारा था जिधर शहरी आबाद नहीं थे, सिर्फ खेत थे, और वो भी कहीं कहीं पर। किसी जगह कोई ऊंचा सा टेला नजर आ रहा था, लेकिन ये सारी जमीन कहीं भी पथरीली नहीं थी। यकीनी अमर था कि जमीन पर हमारी बैलगाड़ी के निशान सब्त होते जा रहे होंगे, और मेरे ख्याल में ये खासी तशवीशनाक बात थी। जब पुलिस इतने मुनज़्ज़म पैमाने पर हमारी तलाश में निकल खड़ी हुई थी तो यकीनन इन निशानात को नज़रअंदाज नहीं किया जा सकता था। फिर आखिर प्रिंसेस तारा के जहन में ये ख्याल क्यों नहीं आया कि हम कैशव के खेतों तक पहुंचकर महफूज हो जाएंगे? बैलों को जितनी रफ्तार से दौड़ाना मुमकिन था, प्रिंसेस तारा उन्हें दौड़ा रही थी, और आखिर इसने कहा, हम अपनी मंजिल के करीब पहुंच गए हैं। मैंने कुछ फासले पर एक खेत देखा और खेत के पार एक मकान भी नजर आया जिसकी बनावट वैसी ही थी जैसी गाँव के मकानों की होती है। मकान के करीब ही एक हल और बैलों की जोड़ी भी खड़ी हुई थी। क्या कैशव यहाँ अकेला रहता है? डॉक्टर काचार ने प्रिंसेस तारा से पूछा।
بس وہ ہے اور اس کا ایک جوان لڑکا راجو، پرنسس تارا نے جواب دیا۔ بوڑھے کیشب کو اس کی بڑی فکر ہے، وہ جلد سے جلد گھر میں بہو لانا چاہتا ہے، لیکن راجو اس بندھن سے بچنے کی کوشش میں ہے۔ اس کے لچھن ٹھیک نہیں ہیں، وہ ایک آوارہ منش ہے، کھیتی باڑی میں بھی باپ کی کوئی مدد نہیں کرتا، زیادہ تر تو شہر ہی میں رہتا ہے۔ یہاں کے زیادہ تر کھیت پہلے ہماری ہی ملکیت تھے، چند سال پہلے ڈیڈی نے اپنی وفات کے وقت وہ کھیت اپنے بے حد وفادار ملازمین کو دے دیے تھے، انہی میں ایک کیشپ ہے جس پر میں اتنا ہی اعتماد کر سکتی ہوں جتنا اپنے اوپر۔ بیل گاڑی سرخ اینٹوں کے اس چھوٹے سے مکان کے قریب پہنچ کر رک گئی، اس کی آواز سن کر ایک بوڑھا مکان میں سے نکل آیا، اسی دوران میں ہم تینوں بھی بیل گاڑی سے اتر چکے تھے۔ مکان سے باہر آنے والا وہ بوڑھا شخص کیشپ ہی ہو سکتا تھا، اس نے عجیب سے انداز میں ہم لوگوں کی طرف دیکھا اور پھر جیسے اچھل پڑا، اس کی پھٹی پھٹی سی آنکھیں پرنسس تارا پر جمی ہوئی تھی۔ آپ مالکن، اس کے منہ سے نکلا، اور اس حلیے میں؟ ہاں، پرنسس تارا نے ایک لمبی سانس لے کر کہا، یہ ایک مجبوری ہے کیشپ، میری حیثیت اس وقت ایک مفرور کی سی ہے، پولیس میری تلاش میں اس علاقے کا گھیراؤ ڈال چکی ہے۔ پولیس آپ کی تلاش میں؟ بوڑھے کیشپ کی حیرت بے سبب نہ تھی۔ ہاں، میں تمہیں اس کی کچھ تفصیل بتاؤں گی، لیکن فوری طور پر مجھے اتنی مہلت بھی حاصل نہیں ہے، ہمیں جلد از جلد کہیں چھپنا ہے۔ مجھے خیال آیا تھا کہ تمہارے گھر میں ایک تہہ خانہ ہے۔ تہہ خانہ؟ ہاں وہ تو ہے، لیکن کیشپ، پرنسس تارا نے سڈ مہری سے کہا، اگر تم اس وجہ سے پریشان ہو گئے ہو کہ پولیس میری تلاش میں ہے تو میں یہاں ہرگز نہیں رکوں گی، میں تمہیں خطرے میں نہیں ڈالوں گی۔ آپ میرے منہ پر یوں تو جوتا نہ ماریے مالکن، کیشپ کی آواز بھرا گئی، اگر کوئی میرا بہت بڑا خاندان ہوتا تو میں اسے بھی آپ پر قربان کر دیتا۔ پھر تم چپ کیوں ہو گئے؟ پرنسس تارا کی سڈ مہری برقرار رہی، اس لیے مالکن کہ یہ جگہ خطرے میں ہے۔ کس نوعیت کا خطرہ؟ جمنا میں تغیانی آ گئی ہے، کسی وقت بھی یہاں سیلاب آ سکتا ہے، یہ کھیت، یہ مکان، سبھی کچھ ڈوب جائے گا۔ میں ابھی یہاں سے روانگی کی تیاری ہی کر رہا تھا۔ کہاں جاؤ گے؟ وہ ادھر، کیشپ نے ایک جانب اشارہ کیا، اس ٹیلے پر میں نے ایک چھوٹی سی جھونپڑی بنا رکھی ہے، جب بھی جمنا میں تغیانی آتی ہے میں راجو کو لے کر وہاں چلا جاتا ہوں۔ کیا راجو وہاں جا چکا ہے؟ نہیں مالکن، کیشپ نے اداس لہجے میں کہا، وہ تو 3 روز سے گھر ہی نہیں آیا۔ کہاں گیا ہے؟ شہر گیا ہے، معلوم نہیں کیا کر رہا ہوگا۔ کیشپ کے لہجے میں دکھ کچھ اور گہرا ہو گیا۔ پرنسس تارا نے اس ٹیلے کی طرف دیکھا جدھر کیشپ نے اشارہ کیا تھا، وہ کچھ سوچ کر بولی، کیا وہ جگہ محفوظ ہے؟ سیلاب سے تو وہ ٹیلہ محفوظ ہی رہتا ہے، لیکن آپ کے لیے بھی وہ جگہ بڑی محفوظ ثابت ہوگی۔ وہ کیسے؟ ٹیلے کے چاروں طرف دلدل ہے، صرف ایک پتلا سا راستہ ہے جو ہمیں ٹیلے کے اوپر تک لے جاتا ہے، لیکن کسی اجنبی کو وہ راستہ نظر نہیں آ سکتا۔ بظاہر وہ راستہ بھی دلدل ہی معلوم ہوتا ہے، جو لوگ آپ کی تلاش میں ہیں وہ ذرا بھی شک نہیں کریں گے کہ آپ اس ٹیلے پر گئی ہوں گی۔ تو پھر دیر نہ کرو کیشپ، ہمیں جلد از جلد کسی محفوظ مقام تک پہنچنا ہے۔ کیشپ کچھ سوچ کر بولا، تو پھر اب ہمیں پیدل ہی چلنا ہوگا۔ کیوں؟ میں تو ایسے موقعوں پر اپنا حل اور بیلوں کی جوڑی بھی وہیں لے جاتا تھا، لیکن اب یہ مناسب نہیں ہے، آپ کے دشمنوں کو ان کی نشانات سے راستے کا سراغ مل جائے گا۔ پرنسس تارا نے سر ہلاتے ہوئے سوچا، تم ٹھیک کہہ رہے ہو، بیلوں کی جوڑی اور ہل کی تباہی سے تمہیں نقصان تو ہوگا، مگر تم پرواہ مت کرنا، میں تمہارا سب نقصان پورا کر دوں گی۔ کیوں شرمندہ کر رہی ہیں مالکن؟ کیشپ نے مغموم لہجے میں کہا، یہ سب کچھ آپ ہی کا تو ہے، بس اب جلدی سے روانگی کی تیاری کرو۔ پرنسس تارا نے کہا، تیاری تو میں کر چکا ہوں مالکن، بس اب یہاں سے روانہ ہونا ہے۔ بس تو پھر چل پڑو، میں ابھی آیا، 1 منٹ میں، کیشپ نے کہا اور اپنے گھر میں چلا گیا۔ ان دونوں میں یہ گفتگو دیہاتی لب و لہجے میں ہوئی تھی اور میں حیران ہوا تھا کہ پرنسس تارا اس طرح بھی بول سکتی ہے۔ مجھے تو اب وہ انداز گفتار اور لب و لہجہ یاد بھی نہیں ہے، ورنہ اسے جوں کا توں لکھتا۔ کیشپ نے اپنے گھر سے باہر آنے میں دیر نہیں لگائی، وہ ایک بڑا سا گٹھرا اپنی کمر پر لادے ہوئے تھا۔ چلیے مالکن، وہ باہر آتے ہی بولا، یہ سامان کیسا ہے؟ اس میں کھانے پینے کا اتنا سامان ہے کہ ہم اس ٹیلے پر 2-3 روز تک رہ سکتے ہیں، کیشپ نے جواب دیا۔ میں نے تو یہ سارا سامان زیادہ دن کے لیے کیا تھا، لیکن اب ہماری تعداد بڑھ گئی ہے، اس لیے یہ زیادہ دن نہیں چل سکے گا۔ اب وقت اتنا رہا نہیں ہے کہ میں مزید تیاری کر سکتا، سیلاب کسی وقت بھی اس علاقے کو لپیٹ میں لے سکتا ہے۔ آئیے اب نکل چلیں۔ ہم کیشپ کے ساتھ اس ٹیلے کی طرف روانہ ہو گئے۔ نہ صرف کیشپ کو بلکہ ہمیں بھی اپنی بیل گاڑی کی قربانی دینا پڑی تھی۔ میں بار بار آسمان کی طرف نظر اٹھا کر جائزہ لے رہا تھا۔ آخر ڈاکٹر کاچار بول پڑا، تم کیا دیکھ رہے ہو ونود کمار؟ ان لوگوں کو ہیلی کاپٹروں کے ذریعے تو ہماری تلاش جاری رکھنا ہی چاہیے تھی، ہو سکتا ہے کسی مرحلے پر وہ ہیلی کاپٹروں سے بھی کام لیں، مگر ابھی یہ ان کے لیے مفید نہیں ہے۔ ہیلی کاپٹر کی آواز ہی سن کر ہم کسی جگہ چھپ سکتے ہیں۔ میں سر ہلا کر رہ گیا۔ 4 نفوس پر مشتمل یہ قافلہ تیزی سے اس ٹیلے کی طرف بڑھ رہا تھا جو غالباً 4 فرلانگ کے فاصلے پر تھا۔
کیشپ اور پرنسس تارا آگے آگے تھے جبکہ میں ڈاکٹر کاچار کے ساتھ ان سے چند قدم کے فاصلے پر چل رہا تھا۔ ڈاکٹر، میں آہستہ سے بولا۔ ڈاکٹر کاچار جو کسی سوچ میں ڈوبا ہوا تھا چونک کر میری طرف دیکھنے لگا۔ میں نے بدستور آہستگی سے کہا، مجھے یوں لگ رہا ہے جیسے یہ سارا ہنگامہ صرف میری ذات کے لیے ہے۔ مجھے تمہارے خیال سے اتفاق ہے، یہ سب کچھ تمہارے لیے ہی ہو رہا ہے، لیکن ابھی تمہیں اس کا مکمل یقین اس لیے نہیں ہوگا کہ تمہیں ابھی اپنی ذات کا ادراک نہیں ہوا۔ تم بہت اہم ہو ونود کمار، تمہارے لیے دنیا کی کئی بڑی طاقتیں آپس میں ٹکرا سکتی ہیں۔ میں حیرت سے ڈاکٹر کاچار کی طرف دیکھنے لگا۔ ہاں، ڈاکٹر کاچار نے سر ہلا کر کہا، میں قطعی مبالغہ آمیز بات نہیں کر رہا ہوں۔ اگر میں آپ سے یہ سوال کروں کہ آخر میں کیا ہوں تو آپ وہی گھسا پیٹا جواب دیں گے مجھے کہ اس کا علم بہت جلد ہو جائے گا۔ میں نے تلخی سے کہا۔ ہاں، ڈاکٹر کاچار نے سنجیدگی سے کہا، یہی تمہارے حق میں بہتر ہے، فی الحال تمہیں تمہارے متعلق کچھ نہ بتایا جائے۔ یہ شاخ کون ہے جس کو مجھ سے اتنی دلچسپی ہے؟ میں نے اچانک سوال کیا۔ میں چاہتا تھا کہ ڈاکٹر کاچار جھونک پہ اس کا جواب دے جائے، لیکن مجھے مایوسی ہوئی۔ ڈاکٹر کاچار بڑا تحمل مزاج ثابت ہوا تھا۔ اس نے آہستگی سے کہا، تم اسے اپنی زندگی کی کنجی کہہ سکتے ہو۔ کیا مطلب؟ وقت آنے پر تمہیں اس کا علم ہو جائے گا۔ ظاہر ہے کہ اس جواب پر میں ایک مرتبہ پھر جھنجھلا گیا ہوں گا اور اس کے بعد میرا دل نہیں چاہا کہ میں ڈاکٹر کاچار سے کوئی بھی بات کروں۔ 4 فرلانگ کا فاصلہ طے کرنے میں ذرا دیر نہیں لگی، لیکن دلدلی علاقے کے ایک مخصوص راستے سے ٹیلے کے اوپر تک پہنچنے میں 15-20 منٹ لگ گئے۔ وہ راستہ واقعی بہت خطرناک تھا۔ قدم ذرا بھی بہکتے تو موت ہمارا مقدر بن جاتی۔ ہم اس جھونپڑی میں پہنچ گئے جو ٹیلے کے اوپر بنی ہوئی تھی۔ جھونپڑی میں داخل ہونے سے پہلے میں نے ارد گرد کا جائزہ لیا۔ ہر چند یہ ٹیلہ بہت اونچا نہیں تھا، لیکن اطراف میں سارا میدانی علاقہ تھا، اس لیے دور تک ہر چیز دیکھی جا سکتی تھی۔ اس کے علاوہ جمنا کے اس پار تاج محل بھی دمک رہا تھا، شاہ جہاں کی محبت کی یادگار۔ جمنا بہت تیزی سے بڑھ رہی ہے، ڈاکٹر کاچار بڑبڑایا۔ میرا مشاہدہ بھی یہی بتا رہا تھا کہ بوڑھے کیشپ کے کھیت اور اس کا گھر زیر آب آ کر رہیں گے۔ بوڑھا کیشپ غالباً سامان رکھنے کے لیے جھونپڑی میں جا چکا تھا، صرف ہم تینوں ہی باہر کھڑے ہوئے تھے۔ کیا ہم یہاں محفوظ رہیں گے پرنسس؟ ڈاکٹر کاچار نے پوچھا۔ حالات ایسے ہی ہیں کہ میں یقین سے کچھ نہیں کہہ سکتی، لیکن اگر ہم کسی طرح ان لوگوں کا نرغہ توڑ کر نکل جائیں تو حالات کو اپنی موافقت میں کیا جا سکتا ہے۔ کیا دشمن کے نرغے سے نکلنا ممکن ہوگا؟ میں مسلسل اسی بارے میں سوچ رہی ہوں، لیکن فی الحال کوئی تدبیر سمجھ میں نہیں آ رہی ہے۔ پرنسس تارا کے چہرے سے پریشانی کا اظہار ہو رہا تھا۔ اس کے علاوہ ہمارے پاس وقت بھی زیادہ نہیں ہے، ہمیں پرسوں تک لازماً ممبئی پہنچنا ہے، ورنہ سارے کیے دھرے پر پانی پھر جائے گا۔ ڈاکٹر کاچار ذرا دیر تک کچھ سوچتا رہا اور پھر بڑبڑانے والے انداز میں بولا، اس کا مطلب ہے کہ اب مجھے ونود کمار سے کام لینا ہی پڑے گا۔ میں کیا کر سکوں گا؟ میں بول پڑا۔ تم بہت کچھ کر سکو گے، تم بہت کچھ کر سکتے ہو۔ ڈاکٹر کاچار کی مسکراہٹ بڑی پراسرار تھی۔ میں الجھی ہوئی نظروں سے اس کی طرف دیکھتا رہا۔ دفتن فضا میں گڑگڑاہٹ کی آواز گونجی اور ہم نے چونک کر اس طرف دیکھا۔ دور سے ایک ہیلی کاپٹر بڑھتا چلا آ رہا تھا۔ ہم جلدی سے جھونپڑی میں گھس گئے جہاں کیشپ سارا سامان ترتیب سے رکھ رہا تھا۔ اس نے ہماری طرف دیکھا۔ تم اپنا کام کرتے رہو، پرنسس تارا نے اس سے کہا۔ ہم اس جھونپڑی میں کم از کم اس حد تک ضرور محفوظ تھے کہ ہمیں ہیلی کاپٹر سے نہیں دیکھا جا سکتا تھا۔ یہ جھونپڑی ہاتھ سے جھاڑ جھنکار میں گھری ہوئی تھی اور اس کی چھت پر بھی ایک بوڑھا درخت سایہ کیے ہوئے تھا۔ میں ڈاکٹر کاچار کی طرف دیکھنے لگا۔ میں جلد از جلد یہ جان لینا چاہتا تھا کہ وہ مجھ سے کیا کام لینا چاہتا ہے اور میں کیا کام کر سکتا ہوں۔ ہیلی کاپٹر کی آواز قریب آنے کے بعد اب دور ہوتی چلی جا رہی تھی۔ شاید وہ بس ایک رسمی سے انداز کا چکر لگانے آیا تھا، یا شاید اسے یہ جائزہ لینے کے لیے بھیجا گیا ہو کہ جمنا کی تغیانی کا کیا حال ہے۔ ظاہر ہے کہ جو ملٹری فورس ہماری طرف بڑھ رہی تھی، اسے سیلاب سے بچنے کی بھی فکر لاحق ہوگی۔ ہم ایک بار پھر جھونپڑی سے نکل آئے۔ یہ تیسرے پہر کا وقت تھا، دھوپ ابھی کم نہیں ہوئی تھی، لیکن ہم گھنے درخت کے سائے میں اس سے محفوظ تھے۔ اب میں اپنا پہلا تجربہ کرتا ہوں، ڈاکٹر کاچار نے میری طرف دیکھتے ہوئے کہا، لیکن اس سے پہلے تم میرا ایک مختصر سا لیکچر بھی سن لو۔ میں ہمتن گوش ہو گیا۔ ڈاکٹر کاچار نے مجھے بتانا شروع کیا کہ ذہنی یکسوئی کیا ہوتی ہے، تیز کنسنٹریشن انسان کی کتنی بڑی طاقت ہے۔ میں نے اس لیکچر کو اس طرح سمجھ کر سنا جیسے میں اس موضوع کا طالب علم رہ چکا ہوں، اور اس لیکچر کی کوئی بات ایسی نہیں ہے جو میں سمجھ نہ سکوں۔ پرنسس تارا اس دوران میں بالکل خاموش کھڑی رہی، جبکہ میں نے ڈاکٹر کاچار سے 2-3 سوال بھی کیے۔ آخر میں ڈاکٹر کاچار نے کہا، یہ طاقت ہر انسان میں ہوتی ہے، لیکن اسے استعمال کرنے کے لیے شدید ریاض کی ضرورت ہوتی ہے۔ تم نے اس کا بالکل ریاض نہیں کیا، لیکن تم اس سے فائدہ اٹھا سکتے ہو۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ جب میں نے تمہارے دماغ کا آپریشن کیا تھا
تو میں نے تمہارے دماغ کے ان حصوں کو مکمل طور پر بیدار کر دیا تھا۔ اس کے علاوہ بھی میں نے تمہارے دماغ کی بہت سی طاقتوں کو بیدار کیا ہے، بلکہ اس میں کچھ اضافے بھی کیے ہیں جس کا علم تمہیں آہستہ آہستہ ہوگا۔ فی الحال تمہیں اپنی کنسنٹریشن کی طاقت کو آزمانا ہے۔